अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल इंतकाम किस्त नंबर 12। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। माज का मोबाइल हाथ में लिए खावर साहिब हैरत से हुनैन की बात सुन रहे थे, जो इन्हें समझाने की कोशिश कर रहा था कि माज किसी हादसे के बजाय साजिश का शिकार हुआ है। इसने इन्हें तस्वीर पर गौर करने का मशवरा देते हुए बताया था कि तस्वीर में इत्तफाकन आ जाने वाला चेहरा इनके एक यूनिवर्सिटी फेलो सुल्तान का है, जिससे माज की दुश्मनी चल रही थी। लेकिन माज की इससे क्या दुश्मनी थी? खावर साहिब की हैरानी में मजीद इजाफा हुआ। हुनैन ज़हनी तौर पर इस सवाल के लिए तैयार था। इसने इन्हें सारी तफसील से आगाह कर दिया, जिसे अब तक माज ने घर वालों की परेशानी के ख्याल से इनसे पोशीदा रखा हुआ था। खावर साहिब आंखें फाड़े सब सुनते रहे। इन्हें मालूम ही नहीं था कि इनका बेटा ऐसे हालात से गुजर रहा था। बुशरा गुलजार के साथ होने वाले वाक़े का अलबत्ता इन्हें इल्म था, और वो ये सोचकर लर्ज़ गए थे कि जिन लोगों ने एक काबिल सर्जन को दिन दहाड़े भरी सड़क पर हलाक कर दिया था, और जिनकी वजह से बुशरा गुलजार मौत के मुंह से वापस आकर बिस्तर पर मासूरों की तरह पड़ी हुई थी, इनसे दुश्मनी में माज का क्या अंजाम हुआ होगा। वो खुद को बेटे की ज़िंदगी की तरफ से मज़ीद नाउमीद महसूस कर रहे थे। फिर अंकल, आप चल रहे हैं ना FIR कटवाने? इन्हें सोचों में डूबे देखकर हुनैन ने पूछा। शायद इसका कोई फ़ायदा ना हो। उन्होंने अपने अंदेशे का इजहार किया। कुछ ना करने से कुछ करना बेहतर होता है। हाथ पर हाथ धरे पे तो बैठा नहीं जा सकता ना, हुनैन ने समझाया। ये तो तुम ठीक कह रहे हो। ठीक है, मैं FIR कटवाने चलता हूँ। उसके साथ जाने के लिए तैयार हो गए। करीबी थाने तक पहुँचने में इन्हें ज़्यादा वक्त नहीं लगा। तुम बाहर ही ठहरो बेटा, FIR कटवाने में मैं अकेला ही जाऊँगा। थाने के सामने पहुँचकर उन्होंने हुनैन को हदायत की। वो क्यों अंकल? वो हैरान हुआ। ये ख़तरनाक लोगों का मामला है। मैंने तफसीलात सुनकर अंदाज़ा लगा लिया कि तुम्हारा इन मामलों से बराह रास्त कोई ताल्लुक़ नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें इस चक्कर में मुलव्विस करके खामखा मुसीबत में मुब्तला नहीं करना चाहता। तुमने बताया है कि बुशरा इस सिलसिले में गवाही देने के लिए तैयार है, और देखा जाए तो ये मामला असल में ताल्लुक़ भी इसी से रखता है। तो बेहतर है कि अपनी FIR में मैं इसे ही अपनी मालूमात का ज़रिया करार दूँ। तुम्हें खामखा इस मामले में मुलव्विस करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। उन्होंने इसे समझाया तो वो खामोश हो गया। खावर साहब अकेले ही थाने के अंदर चले गए। अपना तारुफ करवाने के बाद उन्होंने अपनी आमद का मकसद बयान किया कि इन्हें एक FIR दर्ज करवानी है। ड्यूटी पर मौजूद एहलकार ने FIR की नौयत मालूम की, और जब ये मालूम हुआ कि वो किन लोगों के खिलाफ FIR दर्ज करवाना चाहता है, तो वो चौंके और बोला, माफ़ कीजिएगा खावर साहिब, मैं इन लोगों के खिलाफ अपनी मर्जी से पर्चा नहीं काट सकता। मुझे साहिब को बताना होगा। फिर वो अपने साहिब को बताने दूसरे कमरे में चला गया। कुछ देर बाद खावर साहिब की भी तलबी हो गई। जी जनाब, पहले आप मुझे तफसीलात बताइए कि इतने बड़े लोगों के साथ आपकी क्या दुश्मनी हो गई है, तभी मैं FIR काटने के सिलसिले में आपको कोई जवाब दे सकूंगा। वो नफीसी मूंछ वाला कबूल सूरत आदमी था, जिसका जिस्म आम पुलिस वालों की तरह बेढंगा नहीं था, इसलिए इस पर पुलिस की वर्दी जच रही थी। ओहदे के एतबार से वो SHO था और उम्र तकरीबन 40 साल मालूम होती थी। इसने खावर साहिब को कुर्सी पर बैठने के बाद इनसे नरमी से गुफ्तगू का आगाज किया था, और इन्हें कुछ इत्मीनान महसूस हो रहा था कि वो किसी ढंग के पुलिस वाले के सामने बैठे हैं। चुनांचे उन्होंने खुलकर अपनी आमद का मकसद बयान कर दिया। सबूत के तौर पर उन्होंने अपने साथ लाए हुए माज के मोबाइल में मौजूद तस्वीर भी इसे दिखा दी। वो पूरी संजीदगी और मतानत से इनकी बात सुनता रहा। तस्वीर भी बहुत गौर से देखी, दरमियान में चंद सवालात भी किए, और जब खावर साहिब खामोश हो गए तो बोला, मुझे आपके साथ हमदर्दी है खावर साहिब। आपका जवान बेटा गायब हुआ है, और जाहिर है कि आप इसकी बाजियाबी के लिए सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं। मैं आपको अपने ताउन की यकीन दिलाता हूँ, लेकिन फौरी तौर पर FIR काटने से कासिर हूँ। असल में ये मेरे लेवल का मामला ही नहीं। आप जिन दो लड़कों से अपने बेटे की दुश्मनी का जिक्र कर रहे हैं, इन दोनों ही के बाप बहुत बाहैसियत और मशहूर शख्सियात हैं। ऐसे लोगों के खिलाफ कुछ करना हमारे लिए आसान नहीं होता, ऊपर से बहुत दबाव आ जाता है। आप सबूत के तौर पर जो तस्वीर साथ लाए हैं, वो भी इतनी वाज़ेह नहीं के, लेकिन फिर भी मैं अपने तौर पर कुछ न कुछ करने की कोशिश करूँगा। आप बस मुझे एक दिन की मोहलत दें, ताकि मैं ऊपर वालों से इस सिलसिले में इजाज़त ले लूँ। वो इतने अखलाक से बात कर रहा था कि खावर साहिब कुछ कह ही नहीं सके। ये ताना तक नहीं दिया कि बाहैसियत और मशहूर शख्सियात की इन्वॉल्वमेंट की वजह से एक आम शहरी को FIR कटवाने तक की सहूलत नहीं है। इन्हें मालूम था कि हमारे यहाँ के थानों में यही कल्चर है। पुलिस कभी भी ऐसे लोगों के खिलाफ आसानी से पर्चा काटने के लिए तैयार नहीं होती, और दरख्वास्त गुजार को ही डरा धमका कर भगा देती है। यह तो फिर भी गनीमत है कि SHO इनसे तहजीब से पेश आ रहा था और FIR काटने के लिए एक दिन की मोहलत तलब कर रहा था। ठीक है SHO साहिब, मैं कल आ जाऊंगा। आप मेरे बेटे का मोबाइल दे दें, मैं कल फिर असी अपने साथ लेता आऊँगा।
انہوں نے موبائل لینے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا۔ ارے نہیں جناب، یہ موبائل آپ میرے پاس رہنے دے، میں افسر کو ثبوت دکھا کر ہی تو ایف آئی آر کاٹنے کی اجازت طلب کروں گا۔ اس نے موبائل دینے سے انکار کرتے معقول وجہ پیش کی تو خاور صاحب کو اس کی بات ماننا پڑی۔ وہ تھانے سے باہر نکلے تو حنین ان کا منتظر تھا۔ کیا ہوا انکل؟ انہیں دیکھتے اس نے بے چینی سے دریافت کے جواب میں انہوں نے ساری تفصیل سنا دی۔ معاذ کا موبائل آپ اپنے پاس ہی رکھتے انکل، کہیں کوئی گڑبڑ نہ ہو جائے، ہمارے پاس سلطان کے خلاف وہی ایک مبہم سا ثبوت تھا۔ حنین متفکر ہوا۔ ایسا اچھا آدمی معلوم ہوتا تھا بیٹا، اسے میں نے اس کی بات مان لی۔ ویسے بھی پولیس والوں کے ہاتھ میں چلی جانے والی چیز واپس حاصل کرنے میں آدمی کا اختیار کب چلتا ہے۔ انہوں نے حقیقت بیان کی تو حنین نے خاموشی اختیار کر لی۔ انہیں ان کے گھر پر چھوڑنے کے بعد اس نے فون پر بشرا سے رابطہ کر کے اسے صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس ایس ایچ او کا نام معلوم ہے؟ بشرا نے صورتحال جان کر تشویش سے پوچھا۔ شفقت شاہ نام بتا رہے تھے انکل اس کا۔ اوہ مائی گاڈ، میں جانتی ہوں شخص کو۔ بظاہر وہ بڑا سلجھا ہوا اور مہذب آدمی دکھائی دیتا ہے، لیکن اصل میں بڑا کرپٹ بندہ ہے۔ انکل اس کے ظاہر کو دیکھ کر بہت بڑا دھوکہ کھا گئے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ اس کیس میں مخالف پارٹی سے ٹھیک ٹھاک رقم وصول کرنے میں کامیاب ہو جائے گا اور ہم یہاں انصاف کے اصول کے لیے سر پٹکتے رہ جائیں گے۔ شفقت شاہ کا نام سنتے ہی بشرا کی تشویش میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ اب کیا ہو سکتا ہے؟ کل تک انتظار کر کے دیکھ لیتے، پھر کوئی لاہ عمل سوچیں گے، حنین نے جواب دیا۔ دوسرے دن خاور صاحب دوبارہ تھانے گئے تو بشرا کے اندیشے کی بالکل درست ثابت ہوئے۔ گزشتہ روز ایس ایچ او سے قبل جس اہلکار سے ملاقات ہوئی تھی وہ ان سے بے حد رکھائی سے پیش آیا۔ ایف آئی آر کے بارے میں نہ تو کچھ بتانا دور کی بات، وہ ان سے ڈھنگ سے بات کرنے پر بھی راضی نہیں تھا اور خود کو بے حد مصروف ظاہر کر رہا تھا۔ ایس ایچ او کے متعلق پوچھنے پر صاحب بتا دیا کہ صاحب آج تھانے نہیں آئے اور کچھ خبر نہیں کہ آئیں گے بھی یا نہیں۔ خاور صاحب تھانے میں گھنٹوں خوار ہو کر باہر نکلے اور پھر تو جیسے یہ خواری ان کے نصیب میں لکھ دی گئی۔ 3 دن تک وہ مسلسل چکر لگاتے رہے، لیکن ان کی ایس ایچ او شفقت شاہ سے ملاقات نہ ہو سکی۔ اب آپ وہاں مت جائے گا انکل، اب ہم کچھ اور کریں گے۔ حنین جو انہیں تھانے لے جانے کا کام کر رہا تھا تیسرے دن ان سے بولا، کیا کرو گے تم لوگ؟ انہوں نے شکستہ لہجے میں پوچھا۔ ہم گلزار عاصم صاحب کے گھر ایک پریس کانفرنس رکھیں گے اور اس میں پولیس میں سب کا کچا چھٹا کھولیں گے، انہوں نے بتایا۔ کل مجھے ایک اور کوشش کر لینے دو بیٹا۔ بڑے لوگوں کے ساتھ ساتھ پولیس سے بھی دشمنی مول لے لینا مناسب نہیں ہے۔ وہ شریف آدمی تھے، اس لیے پڑھے لکھے ہونے اور مناسب عہدے پر ملازمت کرنے کے باوجود اس قسم کے معاملات میں ڈرتے تھے۔ ناچار حنین کو ان کی بات ماننا پڑی۔ دوسرے دن وہ حنین کی آمد سے قبل صبح سویرے گھر سے نکل کر تھانے کے سامنے جا بیٹھے۔ گھر پر وہ ہدایت کر گئے تھے کہ حنین آئے تو ان سے انتظار میں بٹھا لیا جائے، اور اگر وہ انتظار کرنے کے لیے راضی نہ ہو تو اس سے کہا جائے کہ خاور صاحب خود اس سے بعد میں رابطہ کر لیں گے۔ وہ حنین کو تھانے آنے سے روکنا چاہتے تھے اور خود آج ہر حال میں شفقت شاہ سے ملاقات کا ارادہ رکھتے تھے۔ انتظار کرتے کرتے کافی وقت ہو گیا۔ موسم زیادہ گرم نہیں تھا، لیکن چڑھتے سورج کی تپش بہرحال متاثر کر رہی تھی۔ پیاس سے ان کے حلق میں کانٹے پڑنے لگے، لیکن وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلے کہ کہیں چند منٹ بھی ادھر ادھر ہو جانے سے شفقت شاہ سے ملنے کا موقع ضائع نہ ہو جائے۔ خدا کر کے 11:30 بجے انہوں نے شفقت شاہ کی گاڑی تھانے میں داخل ہوتے دیکھی۔ گاڑی ڈرائیور چلا رہا تھا اور وہ بڑے کرو پر سے کسی اعلیٰ افسر کی طرح پچھلی نشست پر بیٹھا ہوا تھا۔ خاور صاحب اس کی گاڑی کے پیچھے لپک کر کھلے گیٹ سے تھانے کے اندر داخل ہو گئے اور تھانے کے اندر ایک جھٹکے سے جا کر رکنے والی شفقت شاہ کی گاڑی کے قریب پہنچ گئے، لیکن اس دوران پولیس والے بھی شور مچاتے ان کے قریب آ کر انہیں پکڑ چکے تھے۔ چھوڑ دو مجھے ایس ایچ او صاحب سے ملنا ہے، انہوں نے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کی۔ اس وقت شفقت شاہ گاڑی سے نیچے اترا۔ کلف لگی یونیفارم، چمچماتے جوتوں اور قیمتی سن گلاسز میں وہ بڑا ہینڈسم لگ رہا تھا۔ یہ کیا ہنگامہ ہے؟ کون ہے یہ آدمی؟ سن گلاسز اتار کر ہاتھ میں لے تو اس نے عملے کو سخت لہجے میں مخاطب کیا اور خاور صاحب پر ایک اچٹتی سی نظر ڈالی۔ اس کی نظروں میں قطعی اجنبیت تھی اور لگتا تھا کہ اس نے پہلی بار خاور صاحب کو دیکھا ہے۔ میں خاور احمد ہوں، ایس ایچ او صاحب۔ ابھی 3 دن پہلے میں اپنے بیٹے کی گمشدگی کی ایف آئی آر کٹوانے کے سلسلے میں آپ سے ملا تھا۔ آپ نے مجھے یقین دلایا کہ آپ اس سلسلے میں کچھ نہ کچھ ضرور کریں گے۔ میرے بیٹے کا موبائل جس میں ایک اہم ثبوت تھا وہ بھی آپ نے اپنے پاس رکھ لیا تھا کہ اپنے اعلیٰ افسر سے بات کریں گے۔ پلیز مجھے بتائیں کہ اس سلسلے میں کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے یا نہیں۔ خاور صاحب کو 2 پولیس والوں نے پکڑ رکھا تھا، جن کی پرواہ کیے بغیر وہ جلدی شفقت شاہ کے سامنے اپنا مدعا بیان کر رہے تھے۔ ان کی بات سن کر شفقت شاہ نے بھویں اچکائیں اور غور سے ان کی شکل دیکھتے ہوئے بولا، آپ کیا کہہ رہے ہیں مسٹر؟ مجھے آپ کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ میں نے تو آج سے قبل آپ کی شکل تک بھی نہیں دیکھی۔ شکل نہیں دیکھی؟ ابھی کچھ دن پہلے ہی تو میں نے آپ سے اپنے بیٹے کی گمشدگی کے سلسلے میں آپ سے ملا تھا۔ اتنی جلدی آپ مجھے کیسے بھول سکتے ہیں؟
خاور احمد بیک وقت حیرت اور صدمے سے دوچار ہوئے۔ لگتا ہے ان صاحب کے ساتھ کوئی ایسا حادثہ پیش ہے جن سے ان کا دماغی توازن بگڑ گیا ہے۔ تم لوگ ان کی تلاشی لے کر دیکھو ان کی جیبوں میں کوئی شناختی کارڈ وغیرہ موجود ہے یا نہیں۔ اس پر سے پتہ دے کر انہیں عزت سے ان کے گھر چھوڑا۔ ایسی دماغی حالت والا بندہ گھر سے نکل پڑے تو گھر والے پیچھے پریشان ہوتے رہتے ہیں۔ وہ بڑے نرم اور ہمدرد لہجے میں ان کے متعلق اپنے ماتحتوں کو ہدایت دے رہا تھا۔ خاور احمد پہلے تو دھنگ سے اسے دیکھتے رہے کہ جو کچھ وہ کہہ رہا تھا اس کے کہنے کا انداز ایسا تھا جیسے وہ واقعی پرخلوص افسر ہو، لیکن پھر انہوں نے اس کی آنکھوں میں اس کی مکاری پڑھ لی اور چیخ پڑے، پاگل نہیں ہوں میں، مجھے پاگل قرار دے کر تم مجھ سے اپنی جان نہیں چھڑا سکتے۔ ایف آئی آر بھلے نہ کاٹو لیکن میرے بیٹے کا موبائل تو ہمیں واپس کر دو۔ اتنا اہم ثبوت تمہیں ہڑپ نہیں کرنے دوں گا۔ وہ اچھے خاصے سمجھدار اور بردبار آدمی تھے، لیکن شفقت شاہ کے دھوکے نے انہیں دھچکا لگایا اور وہ معاذ کے واحد سراغ کو کھو دینے کے خیال سے ان پر دیوانگی سی طاری ہونے لگی تھی۔ اسے زور زور سے چیخنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے خود کو پولیس والوں کی گرفت سے چھڑا کر شفقت شاہ پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی، لیکن اپنی اس کوشش میں ناکام رہے اور پولیس والوں نے اور بھی زیادہ مضبوطی سے جکڑ لیا۔ چھوڑ دو، چھوڑو مجھے، تم سب ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہو، تمہارے منہ کو حرام لگا ہوا اس لیے کسی مظلوم کی داد رسی نہیں کرتے۔ بے بسی کی انتہا پر وہ ایسے بے پرواہ ہو جو چی میں آیا بول رہے تھے، اٹھا کر باہر پھینکو اس خبتی بڈھے کو، یہ تھانہ ہے، کوئی ٹھٹر حال نہیں جائے اس ڈرامے کرنے کی اجازت دی جا سکے، نکالو اسے باہر۔ شفقت شاہ کی متانت کا خول بھی آخر ٹوٹ گیا اور وہ پولیس والوں کے مخصوص لہجے میں حکم دے کر اندر جانے کے لیے آگے بڑھ گیا۔ وہ برآمدے تک بھی نہیں پہنچا کہ ماتحت عملے نے دھکے دے کر خاور صاحب کو گیٹ سے باہر کر دیا۔ وہ بہت زور سے زمین پر گرے اور لباس خاک آلود ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی ہتھیلے اور گھٹنے بھی چھل گئے۔ وہ ایک اچھے عہدے پر کام کرنے والے معزز پڑھے لکھے آدمی تھے جنہیں ان کا ماتحت عملہ بڑی عزت سے سلام کرتا تھا اور افسران قدردانی کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ اپنی ایسی درگت پر ان کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ ایک تو نوجوان بیٹے کی گمشدگی کا صدمہ ہی کم نہیں تھا، اس پر سے ان کے ساتھ انصاف کرنے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ انہیں ایسا لگا کہ وہ اب کبھی اس جگہ سے نہیں اٹھ سکیں گے۔ ایسے میں دو ہاتھوں نے شانوں سے تھام لیا۔ انہوں نے تھامنے والے کو دیکھنا چاہا لیکن آنسو کی دھندلاہٹ کے باعث نہ دیکھ سکے۔ اٹھیے انکل، ہمت کیجیے، بس یہیں 2 قدم پر میری گاڑی کھڑی ہے۔ کوئی تھا جو بہت محبت اور عزت سے انہیں مخاطب تھا۔ وہ اس کے مضبوط بازوں کے سہارے اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ سہارے انہیں سچ مچ 2 قدم کے فاصلے پر کھڑی اپنی گاڑی تک لے گیا اور فرنٹ سیٹ پر بٹھایا۔ پانی پی لیں انکل۔ وہ جیب سے رومال نکال کر اپنے چہرے اور ہاتھوں کو صاف کر رہے تھے کہ اس نے منرل واٹر کی بوتل ان کی طرف بڑھائی۔ کچھ دیر قبل انہیں شدید پیاس لگ رہی تھی اور اب بھی حلق میں کانٹے اگے ہوئے تھے، پھر بھی وہ 2 گھونٹ سے زیادہ پانی نہیں پی سکے اور بوتل منہ سے ہٹا کر سے دیکھنے لگے۔ وہ ان کے ماضی کی طرح لمبا چوڑا مضبوط کاٹھی کا لڑکا تھا جس کی عمارت اس کی گاڑی اور کپڑوں ہی سے نہیں چہرے سے بھی جھلک رہی تھی۔ کون ہو بیٹا تم؟ انہوں نے اس سے دریافت کیا۔ آپ معاذ کے ابو ہیں نا؟ میں اس کا دوست عالم شاہ ہوں۔ ایک بار حنین اور کچھ دوسرے دوستوں کے ساتھ آپ کے گھر بھی آیا تھا لیکن شاید آپ کو یاد نہیں رہا۔ اس سے اپنا تعارف کراتے ہوئے بتایا۔ معاف کرنا بیٹا، آج کل میری ذہنی حالت ایسی نہیں کہ کسی بات پر زیادہ دھیان دے سکوں۔ تم یقیناً گھر آئے ہوگے لیکن مجھے تمہاری شکل یاد نہیں ہے۔ انہوں نے معذرت خواہانہ لہجے میں اسے جواب دیا۔ پلیز انکل، ایسی بات کر کے مجھے شرمندہ نہ کرے۔ مجھے اچھی طرح اندازہ ہے کہ آج کل آپ کس تکلیف سے گزر رہے ہیں۔ میں خود بھی معاذ کے لیے بہت فکر مند ہوں لیکن عملی طور پر اس لیے کچھ نہیں کر پا رہا کہ میرے بابا یہاں آئے ہوئے ہیں۔ آنے سے پہلے انہوں نے مجھے بتایا نہیں تھا کہ ان کی طبیعت خراب ہے۔ وہ یہاں آئے تو پتہ چلا کہ انہیں دل کی تکلیف پریشان کر رہی ہے۔ میں ان کا چیک وغیرہ کرانے میں مصروف ہو گیا۔ ان کی رپورٹس ٹھیک نہیں تھی۔ ڈاکٹرز نے انہیں ہسپتال میں ایڈمٹ کروانے کا مشورہ دیا لیکن وہ ضد کر کے گھر آ گئے۔ گھر پر ہی دعائیں وغیرہ لیتا رہوں گا۔ 2 دن خیریت سے بھی گزر گئے لیکن پھر تیسری رات ان کی حالت بہت بگڑ گئی۔ میں ایمرجنسی میں اسپتال لے کر بھاگا۔ ڈاکٹرز بہت ناراض تھے کہ ہم نے اس لیے انہیں ایڈمٹ کروانے کا مشورہ دیا تھا کہ ان کی حالت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ میں کیا کہہ سکتا تھا؟ جو کچھ ہوا اس میں بابا کی مرضی کا دخل تھا۔ بہرحال ہسپتال میں ان کا ٹریٹمنٹ شروع ہو گیا اور ڈاکٹر نے فوری طور پر انہیں انجیوپلاسٹی کا مشورہ سنا دیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ مرحلہ بھی گزر گیا اور بابا آہستہ آہستہ صحت یاب ہو رہے ہیں، لیکن مجھے سارا دن ان کے ساتھ ہی گزارنا پڑتا ہے۔ میں نے گاؤں میں ان کی حالت کے بارے میں کسی کو خبر نہیں دی کہ ماں اور بہریں پریشان ہو جائیں گی، اس لیے میں ان کا واحد تیماردار ہوں جسے وہ اپنے پاس سے ہلنے بھی نہیں دینا چاہتے۔ اس وقت میں صرف تھوڑی دیر کے لیے گھر سے نکل گیا تھا کہ فریش ہو جاؤں۔ یہاں سے گزرتے ہوئے میری نظر آپ پر پڑی تو رک گیا۔ آپ اس حال میں تھانے سے باہر کیا کر رہے تھے؟ وہ چاہتے بھی معاذ کی گمشدگی کے معاملے میں اس کے گھر والوں کا ساتھ نہیں دے پا رہا تھا۔ اس بات کا اسے شدت سے احساس تھا، چنانچہ خاور صاحب کو اپنے عذر سے آگاہ کرتے ہوئے ان سے اس کے بارے میں سوال کیا۔
बस बेटा, मास के सिलसिले में भागदौड़ में लगा हुआ हूँ, कहीं से इनका कुछ पता ही नहीं चल रहा। उन्होंने तफसील बजाने के बजाय मुख्तसर बात की। जी इसका तो मुझे भी मालूम है, मैं हुनैन से इस सिलसिले में मालूम करता रहता हूँ। बहरहाल आप हौसला रखें, अल्लाह ने चाहा तो जल्द ही इसके बारे में कोई अच्छी खबर मिलेगी। इसने इन्हें तसल्ली दी तो वो एक सर आभर कर रह गए। इन तसल्लियों के सारे ही दिन पर दिन गुजार रहे थे और हर गुजरता दिन मायूसी में इजाफा करता चला जा रहा था। माज के मोबाइल से मिलने वाली तस्वीर ने जरा सी उम्मीद बंधाई, लेकिन शफकत शाह के धोखे के बाद वो उम्मीद भी टूट चुकी थी और हकीकतन इस वक्त वो एक टूटे हुए और हारे हुए इंसान की तरह सर झुकाए बैठे हुए थे। आलम शाह से इनसे कुछ पूछे बगैर ही गाड़ी इनके घर के जाने वाले रास्ते पर डाल दी। चंद ही मिनटों का वो फैसला खामोशी से कट गया। आलिम शाह ने गाड़ी इनके दरवाजे पर ले जाकर रोकी ही थी कि पीछे से हुनैन की बाइक भी आकर रुकी। आलम शाह की गाड़ी में खाबर साहब को बैठे देखकर वो हैरान रह गया। ये खाबर अंकल कहाँ से मिल गए तुम्हें? आलिम शाह से मुसाफा करते हुए इसने दरियाफ्त किया। थाने के सामने से ला रहा हूँ इन्हें, मेरे ख्याल में चक्कर आने से गिर गए थे। परेशानी में सेहत भी तो कितनी ख़राब हो गई है, कमज़ोरी से चकरा गए होंगे। अच्छा हुआ कि वहाँ से गुजरते मेरी नज़र पड़ गई। मैं बाबा के पास अस्पताल जा रहा था। इसने बताया तो हुनैन चौंक कर खाबर साहब को देखने लगा। उन्होंने इसे नजरें चुरा ली। वो समझ गया कि गड़बड़ कुछ है, लेकिन फिलहाल कुछ कहने का इरादा तर्क करके आलम शाह की तरफ मुतवज्जो हो गया। कैसी तबीयत अब तुम्हारे बाबा की? मुझे टाइम ही नहीं मिला कि एक बार दो बार इनकी खैरियत मालूम करने अस्पताल आ सकता। बाबा ठीक हो रहे हैं और मुझे तुम्हारे दोबारा ना आ सकने पर कोई एतराज़ भी नहीं। मुझे मालूम है कि मास की वजह से तुम्हारी मसरूफियत बढ़ी हुई है। अगर बाबा की ऐसी कंडीशन ना होती तो मैं भी तुम्हारे साथ दे रहा होता। आलम शाह ने से जवाब दिया। तुम लोग अंदर तो चलो बेटा, क्या यहीं खड़े खड़े ही सारी बातें करते रहोगे? खावर साहब जो गाड़ी से नीचे उतर आए थे इन दोनों को टोकते हुए बोले, नहीं अंकल, मैं तो फिलहाल अंदर नहीं आ सकूंगा। बाबा सो रहे थे कि मैं अस्पताल से निकला था। अब वो जाग चुके होंगे और मुझे ना पाकर परेशान हो जाएंगे, इसलिए मेरा अस्पताल पहुंचना ज़रूरी है। आलम शाह ने फ़ौरन मुआज़त कर ली। ठीक है बेटा, तुम जाओ, तुम्हारी मजबूरी ऐसी है कि मैं तुमसे इसरार भी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला तुम जैसी खिदमत गुजार और सादतमंद औलाद हर एक को दे। खावर साहब ने से दुआ दी और इन दोनों से मुसाफा करके वहाँ से रवाना हो गया। हुनैन, जिसको पहले ही मास के करीबी दोस्त की हैसियत से सब घर वाले अच्छी तरह जानते थे, इन चंद दिनों में घर वालों से और भी करीब हो गया था और बिल्कुल घर के अफराद की तरह वहाँ आता जाता रहता था। इस वक्त वो खावर साहब को सारा देकर घर के अंदर ले गया। घुटनों पर आने वाली चोटों की वजह से इन्हें चलने में दुश्वारी पेश आ रही थी। हुनैन के इल्म में था कि इन दिनों मास के घर में मुकीम इनकी फूफी ज़ात सोबिया मेडिकल की तालिबा है। चुनांचे घर जाते ही सोबिया को बुलाकर खावर साहब के जख्मों को देखने की ताकीद की। खराशें ज़्यादा गहरी नहीं थी। सोबिया ने सफाई करके एक मरहम लगा दिया। इसे भी यही बताया गया था कि चक्कर आने से खराशें आ गई हैं। ये सुनकर इसने पेन किलर के साथ ज़बरदस्ती इन्हें एक दूध का गिलास पीने पर मजबूर कर दिया। और इसकी वालिदा ही थी जिनके दम से घर वालों के पेट में थोड़ी बहुत ग़ज़ा चली जाती थी, वरना वहाँ तो किसी को अपना होश नहीं था। पेन किलर देने के साथ साथ इसने एहतियातन इन्हें टेटनस का इंजेक्शन भी लगा दिया था। इसके जाने के बाद हुनैन ने इनसे हकीकत दरियाफ्त की तो वो छुपा नहीं सके और सब बता डाला। मुझे और बुशरा को ऐसे ही खदशात थे अंकल। बहरहाल आप फिक्र न करें, अब हम लोग दूसरे तरीके से इस मामले से निपटेंगे। हुनैन ने तसल्ली दी और ख़ुद बुशरा के घर की तरफ रवाना हो गया। इसे सारी तफसील बताई तो वो बोली, वही हुआ जिसका पहले ही अंदाज़ा था। मेरे ख्याल में तो शफकत शाह ने इस सिलसिले में सुल्तान के बाप से रब्ता करके लंबी रकम खींच ली होगी। बहरहाल हमें इनका पीछा नहीं छोड़ना चाहिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस का सारा इंतजाम मैं कर चुकी हूँ। शाम 6 बजे तक मेरी कॉल पर कई अखबारात और टीवी चैनल्स के नुमाइंदे यहाँ आ जाएंगे। तुम खबर अंकुर को लेकर यहाँ आ जाना। शफकत शाह की भी ठीक से खिंचाई की जाएगी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। शाम 6 बजे हस्बे प्रोग्राम सब जमा हो चुके थे। बुशरा ने व्हील चेयर पर कॉन्फ्रेंस में शिरकत की और यज़दानी बिल्डर वाज़ो अपने और मास की दुश्मनी की वजह बयान करते बताया कि यज़दानी वालों के खिलाफ सबूत इकट्ठे करने में मास ने मेरा भरपूर साथ दिया था, इसलिए हम दोनों को ही निशाना बनाया गया। इसने सर्जन कयूम सिद्दीकी के कत्ल और अपने जख्मी होने का इल्ज़ाम भी इन लोगों पर लगाते हुए अंदेशा जाहिर किया कि मास के ग़याब में सुल्तान का हाथ है। सुल्तान और कामरान की दोस्ती के अलावा भी दोनों ख़ानदानों में गहरे दोस्ताना और कारोबारों में रासम और मुश्तरका मुफादात का हवाला देते उसने मास के मोबाइल फ़ोन में मौजूद तस्वीर से लेकर पुलिस के FIR दर्ज न करने और शफकत शाह की धोखाधड़ी तक हर बात खुलकर बयान कर दी। इस मौका पर खावर साहब के हाथों पैरों पर आने वाली खराशें भी खास तौर पर सहाफ़ियों को दिखाई गई। सहाफ़ियों की तरफ से भी कुछ नर्म और कुछ गर्म सवालात किए गए। बहरहाल प्रेस कॉन्फ्रेंस खुश उसलूबी से निमट गई और हर चैनल पर इसके मुतल्लिक़ खबरें चलने लगी। मुखालफिन की तरफ से भी रद्दमल जाहिर किया गया और हर इल्ज़ाम को झूठ करार देते हुए जवाब में इल्ज़ाम लगाया गया कि बुशरा गुलजार इनके मुखालफिन के लिए काम कर रही है और इन्हें माली नुकसान पहुँचाने के साथ साथ इनकी नेक नामी को भी दागदार करना चाहती है, क्योंकि सुल्तान के वालिद इरफानुल्लाह जो कि एक समाजी कारकुन है,
इस बार इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान कर चुके हैं और इनकी मकबूलियत को देखते हुए साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो अपने मुकाबिल को क्लीन स्वीप कर देंगे। शफकत शाह की तरफ से भी साफ इनकार किया गया था कि खबर अहमद के पास आए थे और उन्होंने इसको कोई मोबाइल फोन दिया था। मुखालफिन के इस मौक़िफ़ को बाद तबसरों तजज़ियों का एक सैलाब सा आ गया। मुखालफिन की तरफ से बुशरा के साथ साथ गुलजार आसिम साहिब को भी रगेदा जा रहा था कि इनकी नेक नामी को खातिर में लाए बगैर इन पर इल्ज़ामात की बौछार की जा रही थी कि वो इरफानुल्लाह के मुखालिफ सियासी टोले के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन खुद सामने आने के बजाय बेटी को आगे कर दिया है। बुशरा एंड कंपनी की जानिब से इन सारे इल्ज़ामात के जवाब में सिर्फ एक ही मौक़िफ़ इख्तियार किया गया और वो ये कि सुल्तान के खिलाफ मास की गुमशुदगी की FIR काट कर किसी ईमानदार पुलिस अफसर से इस केस की तफ्तीश करवाई जाए, लेकिन FIR हुनूस नहीं काटी गई। ज़राए इब्लाग पर जारी इस लड़ाई से हटकर गुलजार आसिम के पास एक फ़ोन कॉल आई। ये कॉल शफकत शाह ने की थी और सिर्फ एक पैगाम दिया था कि कामरान की टांग में जो गोली मारी गई थी वो आज भी महफूज है और साबित किया जा सकता है कि गोली इसी पिस्टल से चलाई गई है जो बुशरा गुलजार के नाम पर रजिस्टर्ड है। इस पैगाम के बाद वो लोग जरा सोचने पर मजबूर हो गए थे। बुशरा को कहना तो ये था कि इस पैगाम को खातिर में लाया जाए और इस बात को सामने आने दिया जाए। वो भी सब बता देगी कि कामरान और सुल्तान के गलत अज़ाइम से बचने के लिए इसने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई थी। लेकिन गुलजार आसिम जहांदीदा आदमी थे, इन्हें मालूम था कि इन मामलात में लड़कियों को कितनी बुरी तरह रगेदा जाता है। फिर शुरू में इनकी तरफ से कोई ऐसी बात भी नहीं की गई थी, यहाँ तक कि सर्जन क़य्यूम सिद्दीकी और बुशरा पर किए जाने वाले कातिलाना हमले के बाद भी खामोशी इख्तियार कर ली गई थी। इससे यह सवाल उठता है कि अब क्यों जुबान खोली जा रही है और मौक़िफ़ तब्दील किए जा रहे हैं। गुलजार आसिम की दलील के मुताबिक बार बार मौक़िफ़ बदलने वाले सच्चे होने के बावजूद भी झूठे समझे जाते हैं, इसलिए इस पैगाम को नज़रअंदाज कर देना मुनासिब नहीं है। हाँ, ये कोशिश की जा सकती है कि सुल्तान के खिलाफ न सही लेकिन FIR जरूर कट जाए और मास के ग़ियाब को महज एक हादसे की नहीं साजिश की नज़र से देखा जाए। बुशरा पहले ही बिस्तर पर थी। गुलजार आसिम की मुखालफत के बाद इसे खामोशी इख्तियार करने पर मजबूर होना पड़ा, लेकिन कोई और था जो हार मानने के लिए तैयार नहीं था और इसी से बुशरा की उम्मीद बंधी हुई थी। अगर ये उम्मीद न होती तो शायद वो गुलजार आसिम की मुखालफत के बावजूद भी अपनी जुबान बंद न रख पाती। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, अपने हरीफों पर कहर बनकर नाजिल होने वाले एक सरापा इंतकाम नौजवान की ये तहय्युर अंगेज़ दास्तान अभी जारी है।